जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपका मेज़बान फ़याज़ तनोली। और आज जिस मौजू पे मैं बात करूँगा वो है जो तजव्ज़ात हुई हैं नालों के ऊपर पूरे पाकिस्तान के अंदर, उनको मैक्सिमम जगहों पे जो सुना गया है। ख़ासकर अली अमीन गंडापुर जो हैं वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा, उनका जो एक बयान मैंने सुना है कि उसमें ये कह रहे हैं कि जी अदालतों की स्टे आर्डर की वजह से हम उन तजव्ज़ात को ख़त्म नहीं कर सके, जिस वजह के ख़ास करके बनीर में बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। उस पर मैं बात करूँगा। और हमारा जो अदालती निज़ाम है, मैं गुजारिश करता हूँ चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से, ऐसे जजों का नोटिस लिया जाए जो स्टे आर्डर देते हैं, जो कि लोगों की मौत की असल वजूहत क्या है। बनीर के अंदर जो मौतें हुई हैं उनके अंदर ख़ास करके तजव्ज़ात के ऊपर जब ऑपरेशन किया जाने लगा तो वहाँ से आगे से स्टे आर्डर दिखाए गए। क्या ये जो जज हैं ये इसलिए बैठे हुए हैं कि इन लोगों को स्टे आर्डर दें और उसके बाद जब इस तरह के मामलात आएँ और वहाँ अमवात वाक़या हों तो इसका ज़िम्मेदार फिर कौन है? तो मैं गुजारिश करता हूँ जो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है इन जजों के ख़िलाफ़ कार्रवाई करे। ये जो हमारा निज़ाम है, हमारा अदालती निज़ाम क्यों 120-30वें नंबर पे है, उसकी असल वजह यह है कि हम इंसाफ नहीं दे रहे लोगों को। बल्कि उल्टा जिनको इंसाफ मिलना चाहिए हम उनके आपकी रुकावट बनते हैं। तो इसलिए बराए मेहरबानी ये जो उन जजों से मैं अपील करता हूँ, आप बराए मेहरबानी ये काम ना करें। जब आपके पास जब एक स्टे आर्डर आता है, आप उसको देखेंगे ये स्टे आर्डर कैसा है, ये आया कि ये आपको देना ही चाहिए या नहीं देना चाहिए। ख़ास कर ठीक है कहीं इस तरह के मामलात नहीं है, कोई तजव्ज़ात वाला सिस्टम नहीं है, वहाँ आप स्टे देते तो समझ आती है। जहाँ लोगों ने तजव्ज़ात की हुई हैं आप वहाँ स्टे आर्डर दे रहे हैं। और आज चीफ़ एग्जेक्टिव जो सूबे का है खैबर पख्तूनख्वा का, वो कह रहा है इस वजह से ज़्यादा नुकसान हुआ है। तो बराए मेहरबानी मेरी ये गुजारिश है कि ये जो हमारा अदालती निज़ाम है और जो उन जज हैं वो आइन और कानून के मुताबिक फ़ैसला करने के पाबंद हैं। वो लोगों की ख्वाहिशात के ऊपर फ़ैसला नहीं कर सकते। क्या ये जो लोग जो स्टे लेके गए थे उनको पता था ना कि ये 7 नाले हैं, ये मसले, तो उन्होंने क्यों स्टे दिया? खुदारा ऐसे फ़ैसले ना करें जिससे अमवात वाक़या हों। ये पूरी की पूरी जो एक ज़िम्मेदारी है फिर आप लोगों की भी तरफ भी जाती है कि आप लोगों ने स्टे दिया है, उन्हें तजव्ज़ात ख़त्म नहीं की। और वहाँ जब पानी आया, ज़्यादा बारिशें हुई, उस वजह से सैलाब आया और वो जो कंस्ट्रक्शन थी उसके अंदर लोग भी रह रहे थे। ज़ाहिर सी बात है, प्लाजे हैं, कई दुकानदार थे, मुख्तलिफ घर थे, पूरे वो गए। मैं जो समझता हूँ, अगर आप ये देखते, अगर आप ये जो तजव्ज़ात है वो ख़त्म करने देते तो फिर इतना बड़ा मसला ना होता। तो इसलिए बराए मेहरबानी जो हमारा अदालती निज़ाम है इसको ठीक होने की ज़रूरत है ताकि लोगों को इंसाफ मिले। 10-10 साल लटके रहते हैं लोगों के केस ही नहीं लगते, आगे तरीक़ों पे तरीक़ें दी जाती हैं। तो इसको कौन नोटिस लेगा? इसका यकीनन हकदार चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, वो इसका नोटिस लें। और जहाँ जहाँ तजव्ज़ात है, कोई भी एरिया, पिंडी में अंदर ख़ास कर स्वां वाला एरिया, काग वाले पुल वाला एरिया, जहाँ के आप देखें पिछले दिनों जब सैलाब आया तो नालों का कितना बड़ा इशू था। उन नालों को गहरा किया जाए। उन नालों को जितना गहरा करेंगे तो यकीनन पानी नीचे से जाएगा, नहीं ऊपर आएगा। जब आप नहीं गहरा करेंगे और कम से कम मैं तो कहता हूँ आधा किलोमीटर या 1 किलोमीटर दूर हो नालों से, 1 किलोमीटर में कहता हूँ दूर होनी चाहिए। आप देखें सवात वाली साइड, वहाँ तो ये नाला है, नाले के ऊपर सब कुछ बना हुआ है, कंस्ट्रक्शन की हुई है। तो आज क्या जो मेरा ये जो तज्ज़िया है और ये मेरी अपील है वो सिर्फ यही है कि आप बराए मेहरबानी तमाम जो चारों सूबे के वज़ीर आला हैं वो अपनी अदालतों में रट दायर करें। अगर कहीं स्टे आर्डर है तो उसको ख़त्म करें। जहाँ ये समझते हैं कि यहाँ सैलाब आ सकता है, यहाँ पानी आ सकता है, उधर से उनको ख़त्म कराएं और उनके लिए एक फ़ंड मुख्तस करें और उनको बेकार नहीं किया जाए, उनको के लिए मुनासिब इक़दाम किए जाएँ, उनको घर बना के दिए जाएँ। ये जो बकाया तरक्याती काम है इनको फ़िलहाल छोड़ दिया जाए, ये फ़ंड वहाँ मुंतकिल किया जाए, तो फिर जाके मामला हल होगा।
میں کسی تمام جو میرے پاکستان کے اندر جج ہے وہ میرے لیے قابل احترام ہیں، لیکن یہ جو جج فیصلہ کرتے ہیں یہ بڑا تکلیف دہ ہوتا ہے۔ ہمارا حق ہے آئینی اور قانونی کہ ان کے اوپر سوال اٹھائیں کہ یہاں اس وجہ سے یہ مسئلہ ہوا ہے، تو یقیناً یہ بڑا تکلیف دہ عمل ہے۔ اس کے لیے ایک پراپر چاروں صوبوں کے اندر ایک کمیٹی بننی چاہیے اور ان تجاوزات کو ختم کر کے نالوں کو کھلا ہونا چاہیے۔ میرا ایبٹ آباد شہر ڈوبا ہوا ہے، وہاں الحمدللہ مالک کوئی ایک میرے حال میں اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اس بچی کی جو مجھے ویلیاں والی سائڈ کہیں کیا کہ کچھ یہ بھی ابھی کلیئر ہے یا نہیں ہے، لیکن سنے ہے کہ یہ ایک نقصان ہوا ہے کہ اس بچی کی ڈیتھ ہوئی ہے، لیکن بقایا جانی نقصان تو کوئی نہیں ہے، لیکن وہاں بھی کچھ 3-4 گاڑیاں بہی ہیں، لیکن لوگوں کا ایک نظام ہے زندگی کا وہ تو خطرے میں پڑے۔ آپ یہ بتائیں کہ آدھا بندہ ڈوب رہا ہے پانی کے اندر، اس کی کیا وجہ ہے؟ نالوں کے اوپر تجاوزات، سیوریج سسٹم بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے، ستیہ ناش کیا ہوا ہے شہروں کا۔ یہاں سے شہروں کا پتہ چلتا ہے، اس کی وقت کا پتہ چلتا ہے، اس کی اہمیت کا پتہ چلتا ہے۔ آپ تجاوزات کرا رہے ہیں، آپ اس وقت یہ جنہوں نے بھی NOC دی ہیں ان کو دکانیں بنانے کے پلازے بنانے کے، ان کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے۔ یہ جو اموات ہوتی ہیں اس کی کچھ وجوہات بھی ہیں اتنی۔ آپ مجھے یہ بتائیں اگر یہ سیوریج سسٹم ٹھیک ہو، بارشیں ٹھیک ہے، بارشیں موسمیاتی تبدیلی ہے، لیکن آپ اپنے سسٹم کو تو ٹھیک کریں، مزید انتظار کریں کہ مزید خاندان اجڑیں، لوگوں کی شہادتیں ہوں۔ تو اس کے اوپر چاروں جو صوبوں کے چیف ایگزیکٹو ہیں، چیف سیکرٹری ہیں، وہ اس کے اوپر مکمل غور کر کے مکمل کارروائی شروع کریں۔ کراچی کے اندر بھی آج سنا ہے 2-3 شہادتیں ہوئی ہیں اس پانی کی وجہ سے۔ تو ہر صوبے کو سوچنا ہوگا اور اس پہ گہری نظر رکھنی پڑے گی، اور اس کے لیے عملی اقدامات کرنے ہوں گے، صرف باتوں سے کام نہیں چلے گا۔ یہ جو جہاں یہ کچھ میں تو دیکھ رہا ہوں، خاص کر خیبر پختونخوا 12-13 سال سے ہماری PTI کی حکومت ہے، کوئی مجھے ریسکیو کا کوئی بہت کم بندے نظر آئے، پاکستان آرمی ہر جگہ پہ نظر آئی ہے۔ کیا یہ اس طرح کے کاموں کے لیے یہ کوئی عملہ نہیں ہے ان کے پاس؟ صرف باتیں کرنی ہیں انہوں نے۔ اور جو شہادتیں ہوئی ہیں ان کے لیے میری دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے۔ ہمارے ایبٹ آباد کے جو سردار صاحب ہیں، جو کرنل ریٹائرڈ ہیں، جو کہ شہید ہوئے ہیں، اللہ ان کی مغفرت بھی فرمائے۔ ان کے اہل خانہ سے میں تعزیت کرتا ہوں، اور میں ابھی دوبارہ یہ تمام صوبوں سے اپیل کرتا ہوں خدا را ابھی اس پہ عملی اقدامات کریں۔ یہ جو ہائر طبقہ ہے یہ تو میکسیمم اسلام آباد میں یا مین ایریوں میں رہ رہا ہے، ادھر تو اتنا مسئلہ نہیں ہے، ادھر تو سب کچھ ٹھیک ہے، لیکن ہر جگہ پہ سسٹم ٹھیک نہیں بھی ہے۔ جہاں سسٹم ٹھیک نہیں ہے ان کو ٹھیک کریں تاکہ آگے اموات نہ ہوں، لوگوں کی جانیں ضائع نہ ہوں۔ صرف کہنے کا مقصد یہ ہے، یہ ہمارا عدالتی نظام ہے، میری دعا اللہ کرے کہ ٹھیک ہو، یہ لوگوں کو بر وقت انصاف دے۔ ایسے فیصلے نہ ہو جہاں لوگوں کا نقصان ہو۔ آپ سے لوگ امید لگا کے بیٹھیں، آپ جو بڑے لوگ کرسیوں کو یہ پروٹوکول کے مزے لیتے ہیں، آپ اپنی ذمہ داری بھی پوری کریں۔ آپ ججز کو دیکھیں، سب قابل احترام ہیں، ان کو چاہیے کہ آپ کے پاس خاص کر جس طرح کے جو معاملات آتے ہیں جہاں یہ مسئلہ آتا ہے کہ پتہ ہے کہ بھائی 7 نالے ہیں بڑے، وہاں کوئی سٹے آرڈر نہیں، ان کو کہو توڑو ان کو۔ ہاں یہ ہے، یہ میں ضرور کہتا ہوں کہ ان کو معاوضہ دیا جائے تاکہ وہ سائٹ پہ اپنی کنسٹرکشن کریں، جن کے پاس پیسہ نہیں ہے، جن کے پاس بہت زیادہ پیسہ ان کو دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ میں اس بات کی میں حمایت کرتا ہوں، ایز اے صحافی، ایز اے تجزیہ نگار میں اس بات کی حمایت کرتا ہوں۔ ناظرین، آج یہ جو میرا تبصرہ یقیناً آپ کو پسند آیا ہوگا میری ویڈیو، تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ہر آنے والی ویڈیو تاکہ آپ کے موبائل پہ آپ کو وصول ہو سکے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔